अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं रहनुमाई फ़ॉर यू और हमारा पारा जो है वो चल रहा है तजवीद के साथ। 11वां सूरत यूनुस है, उस आयत नंबर 22 आज इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। आयत नंबर 22 से तवज्जो के साथ समात फरमाइएगा और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि ये आपके लिए भी हमारे लिए भी हमारे मरने के बाद ये एक सदका जारिया भी हो। अल्लाह अपनी बारगाह में कबूल व मंजूर फरमाए। शुरू करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। हुवल्लज़ी युसय्यिरुकुम फिल बर्रि वल बहरि हत्ता इज़ा कुंतुम फिल फुल्कि वजरयना बिहिम बिरीहिन तय्यिबह वफ़रिहू बिहा जाअतहा रिहुन आसिफ़ुन वजाअहुमुल मौज मिन कुल्लि मकानिन वज़न्नु अन्नहुम उहीत बिहिम दअवुल्लाह मुख़लिसीन लहुद्दीन लइन अंजयतना मिन हाज़िही लनकूनन्न मिनश शाकिरीन। फलम्मा अंजाहुम इज़ा हुम यबगून फिल अर्ज़ि बिग़ैरिल हक़्क़ या अय्युहन्नासु इन्नमा बग़युकुम अला अन्फुसिकुम मताअल हयातिद दुनिया सुम्मा इलैना मर्जिउकुम फनुनब्बिउकुम बिमा कुंतुम तअमलून। इन्नमा मसलुल हयातिद दुनिया कमाइन अंज़लनाहु मिनस समाइ फ़ख्तलत बिही नबातुल अर्ज़ मिम्मा यअकुलुन नासु वल अनआमु हत्ता इज़ा अख़ज़तिल अर्ज़ु ज़ुख़रुफ़हा वज़य्यनत वज़न्न अहलुहा अन्नहुम क़ादिरून अलैहा अताहा अमरुना लैलन औ नहारन फजअलनाहा हसीदन कअन लम तग़न बिलअम्स कज़ालिक नुफ़स्सिलुल आयाति लिक़ौमिन यतफ़क्करून। वल्लाहु यदअू इला दारिस्सलाम व यहदी मन यशाअ इला सिरातिम मुस्तक़ीम। जी आगे आयत नंबर 26 और 27 इसके क़वाइद आपके सामने रखते हैं। ज़ी मद्दा है, हुस्ना मद असली, ज़ा को सीटी से अलिफ मद्दा, नून तनवीन का इदगाम माल गुन्ना, ला अलिफ मद्दा, या रा को मोटा, क़ाफ को मोटा, जुवा मद्दा है, मीम साकिन का इजहार है, क़ाफ को मोटा और रा को मोटा, नून तनवीन का इदगाम माल गुन्ना है, ला अलिफ मद्दा है। ज़िल्ला वक्फ़ की सूरत में गोलता को हा में चेंज कर देंगे।
ملانے کی صورت میں نون تنوین کا اظہار ہوگا، لام پہ مد واجب ہے، صاد کو موٹا، حا مد اصلی ہے، نون مشدد پہ غنہ ہے، میم ساکن کا اظہار، فی یا مدہ، ہا الف مدہ، خا کو موٹا مد اصلی، دو و مدہ ہے، وقفاً مد عارض وقفی ہوگی، ذی مدہ ہے، سیئہ مد اصلی ہے، زا کو سیٹی سے ادا کریں گے، مد واجب ہے، تیم نون تنوین کا اقلاب ہے، بمثلی، ہا الف مدہ ہے، اور را کو موٹا، قاف کو موٹا، میم ساکن کا اظہار، نون تنوین کا یہاں ادغام مع الغنہ ہوگا، ما الف مدہ، ہم میم ساکن کا ادغام ہے، لفظ اللہ کے لام کو موٹا ادا کریں گے، من نون ساکن کا اظہار، ع الف مدہ، صاد کو موٹا، ملانے کی صورت میں نون تنوین کا اخفا ہوگا، یہاں نون مشدد پہ غنہ، کأن میم پہ مد جائز ہے، ما ٹھیک ہے جی، غین کو موٹا، جیم واو مدہ ہے، یہ میم ساکن کا اظہار، قاف قا کو موٹا، نون تنوین کا یہاں ادغام مع الغنہ ہے، لین ہے، وا کو موٹا ادا کریں گے، وقفاً دو زبروں کو الف مدہ میں چینج کر دیں گے، ملانے کی صورت میں نون تنوین کا اظہار ہوگا، لام پہ مد واجب ہے، صاد کو موٹا مد اصلی ہے، نون مشدد پہ غنہ، الف مدہ ہے، را کو باریک پڑھیں گے، میم ساکن کا اظہار، فی یا مدہ، ہا الف مدہ، خا کو موٹا ادا کریں گے، مد اصلی ہے، دو و مدہ ہے، وقفاً مد عارض وقفی ہوگی۔ تو یہاں تک آج ہم نے پڑھا ہے، اب مکمل تلاوت سماعت فرمائیں۔ للذین احسنوا الحسنى وزیادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا من الليل مظلما أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون۔ تو آیت نمبر 27 تک جو ہے وہ آج ہم نے پڑھا ہے، انشاءاللہ تعالی آگے ہم اگلے سبق میں پڑھیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔